अस्सलाम वालेकुम। जहांज़ेब अब्बासी एक नए प्रोग्राम के साथ हाज़िर है। प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर जजेस कमेटी का इजलास हुआ है और इस इजलास में जस्टिस मुनीब अख्तर को हटा के उनकी जगह के ऊपर एक और जज को शामिल कर लिया गया है और यूँ आर्टिकल 63A नज़रसानी केस का 5 रुकनी बेंच मुकम्मल हो गया है। किस जज को शामिल किया गया, इजलास में एग्जैक्टली क्या हुआ, जस्टिस मंसूर अली शाह ने क्यों इस इजलास में शिरकत नहीं की और एक तजवीज़ भी दी चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फ़ाइज़ ईसा ने, उस तजवीज़ पे भी जस्टिस मंसूर अली शाह क्यों इनकारी हुए, इसके ऊपर तफसील से बात करते हैं। डिटेल में जाने से पहले एक आपसे रिक्वेस्ट है, चैनल सब्सक्राइब कर लें ताकि नई आने वाली वीडियो या अपडेट आपको बर वक्त मिल सके। सबसे पहले आपको थोड़ा बैकग्राउंड बताते हैं कि जस्टिस मुनीब अख्तर जो हैं वो एग्जैक्टली इस मामले का हुआ क्या था। जब सुप्रीम कोर्ट ने 5 रुकनी बेंच तश्कील दिया जिसकी सरबराही चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फ़ाइज़ ईसा कर रहे थे, इस बेंच में जस्टिस अमीनुद्दीन ख़ान, जस्टिस जमाल ख़ान मंदोखेल, फिर उसके बाद जस्टिस मज़हर आलम मियाँ खेल और जो 5 जजेस में जो दीगर जजेस शामिल थे उनमें जस्टिस जमाल ख़ान मंदोखेल भी शामिल थे। इस 5 रुकनी बेंच ने जब पहली समाअत की गुज़िश्ता रोज़, तो उस वक्त जस्टिस मुनीब अख्तर की जानिब से एक ख़त मंज़र-ए-आम के ऊपर आया और उस ख़त में जस्टिस मुनीब अख्तर ने जजेस कमेटी के ऊपर एतराज़ात उठाए। एडहॉक जज जस्टिस मज़हर आलम मियाँ खेल को बेंच में शामिल करने के मामले के ऊपर एतराज़ात किए गए और फिर कुछ माजी के वाक़यात भी अपने ख़त में बयान किए गए। जैसे एक बात ये जस्टिस मुनीब अख्तर के ख़त में की गई कि 2023 अक्टूबर से प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी के इजलास हो रहे हैं और अचानक से आर्टिकल 63A का जो मामला है ये एजेंडे के ऊपर क्यों आया। फिर उसके बाद जस्टिस मुनीब अख्तर ने तो अपने ख़त में ये भी कह दिया कि जस्टिस मज़हर आलम मियाँ खेल जो हैं उनका आर्टिकल 182 के तहत नहीं बनता कि उनको इस तरह से इस बेंच में जो है वो शामिल किया जाना चाहिए था। और सबसे इंटरेस्टिंग बात ये है कि जस्टिस मुनीब अख्तर सुप्रीम कोर्ट में मौजूद रहे, जो रेगुलर बेंच था उनका बेंच 3, उसमें केसेस की समाअत करते रहे, लेकिन 11:30 बजे की जो अदालती कार्रवाई है उसमें जस्टिस मुनीब अख्तर नहीं आए और इस पे चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा की सरबराही में जो 4 रुकनी बेंच का गुज़िश्ता रोज़ का ऑर्डर है, उस ऑर्डर में भी इस बात का इजहार किया गया है कि जस्टिस मुनीब अख्तर टी रूम में मौजूद थे, रेगुलर जो केसेस हैं वो भी सुन रहे थे, लेकिन जो 11:30 बजे वाला केस था उसमें वो शरीक नहीं हुए। और चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा ने जो ख़त लिखा था उस ख़त में उन्होंने ये भी कहा जी कि जस्टिस मुनीब अख्तर जो है वो 11 बजे तक काम करते हैं, उसके बाद रवाना हो जाते हैं। इस पे जस्टिस मुनीब अख्तर ने कहा जी कि चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा के ख़त के ऊपर एक स्मेयर कैंपेन जो है वो लॉन्च की गई। सिलसिला यहाँ तक ख़त्म नहीं हुआ, बल्कि जस्टिस मुनीब अख्तर ने फिर ये भी कहा कि मैं इस वक्त दस्तयाब नहीं हूँ, लेकिन मेरे इस ख़त को बेंच से रिक्यूज़ल ना समझा जाए। तो इस पर फिर ओपन कोर्ट में चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा ने ये ऑब्जर्वेशन दी। उन्होंने ये कहा कि हम सुप्रीम कोर्ट को स्टिल स्टैंड पोजीशन के ऊपर नहीं छोड़ सकते। यहाँ पे एक डिबेट ये ज़रूर चल रही है कि प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कानून जो है उसमें पार्लियामेंट की विज़डम क्या थी। क्या पार्लियामेंट की ये विज़डम थी कि 2 जजेस मिलकर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को गैर फ़ाल कर दें, अमली तौर के ऊपर उनको किसी काम करने से उनको रोक दिया जाए, या असल विज़डम ये थी कि मीनिंगफुल कंसल्टेशन हो, यानी बामायनी मुशावरत के बाद आगे बढ़ा जाए। उधर दूसरी जानिब आर्टिकल 63A को मुजवज़ा 26वीं आइनी तरमीम के साथ जोड़ा जा रहा है। बहरहाल इस पूरी सूरत हाल में एक चीज़ तो बहुत अहम है कि आर्टिकल 63A का जो मामला है ये रिव्यू केस बहुत अहमियत का हामिल है। 2 साल से ज़ायद का वक्त हो चुका है, ये मामला पेंडिंग है। उमर अता बंदयाल ने अपने दौर में कभी कोशिश नहीं की, साबिक़ चीफ जस्टिस गुजरे हैं कि इस रिव्यू को हेयरिंग के लिए फ़िक्स किया जा सके। काजी फ़ाइज़ ईसा जो हैं वो गर्मियों की छुट्टियों से पहले से लेकर अब तक मुसलसल ये कोशिश करते रहे हैं कि आर्टिकल 63A का जो मामला है वो समाअत के लिए मुकर्रर हो जाए।
لیکن کبھی عدالتی چھٹیاں رولز کا حوالہ دے کے یہ کہا جاتا کہ جی نہیں ہو سکتا، کبھی جسٹس منصور علی شاہ شریک نہ ہوتے۔ اچھا، جب کل کا عدالتی حکم نامہ سامنے آیا اس میں یہ کہا گیا تھا جی کہ رجسٹرار سپریم کورٹ کے ذریعے ایک ریکویسٹ اور کی جائے گی جسٹس منیب اختر کو، اور ان کو عدالتی ریکارڈ دیا جائے گا اور یہ کہا جائے گا کہ جی آپ اس بینچ میں آ جائیں۔ جب وہ ریکارڈ سارا جسٹس منیب اختر کو فراہم کیا گیا، عدالتی آرڈر ان کے سامنے رکھا گیا، تو انہوں نے بجائے بینچ میں شامل ہونے کے انہوں نے ایک اور خط لکھ دیا، اور اس خط میں جسٹس منیب اختر نے یہ کہا کہ دیکھیں جی یہ جو آرڈر ہے اس میں 5 ججز کے نام ہیں، میرا بھی نام لکھا ہوا ہے، میں تو بینچ میں تھا ہی نہیں، تو یہ اس آرڈر کی جو قانونی حیثیت ہے اس کے اوپر بھی انہوں نے کوشچن کیے۔ اس کو اقلیتی ہم خط کہہ سکتے ہیں، اقلیتی رائے اس لیے نہیں کہہ سکتے کیونکہ یہ جوڈیشل آرڈر تو نہیں ہے، یہ خط کی صورت میں کیا گیا ہے۔ ماضی میں بھی ججز جو ہے وہ بینچ میں آ کر ریکیوز کرتے رہے ہیں، لیکن یہ ہم نے ایک انوکھا واقعہ جوڈیشل ہسٹری میں دیکھا ہے کہ ایک جج صاحب ہیں جو کورٹ میں بھی نہیں آ رہے، ریکیوز بھی نہیں کر رہے، تو اس سے بات یہ ضرور ہو رہی ہے کہ یہ کوشش کی جا رہی ہے کہ آرٹیکل 63A کا جو معاملہ ہے اس کا ریویو جو ہے وہ کنکلوڈ ہی نہ ہو سکے۔ اچھا، اب آج کی ڈیولپمنٹ کے اوپر آتے ہیں۔ جب منیب اختر صاحب کی جانب سے دوسرا خط لکھا گیا جس میں 4 رکنی بینچ کے آرڈر کے اوپر قانونی حیثیت کے اوپر سوالات اٹھائے گئے، تو پھر اس کے بعد آج صبح دوبارہ اجلاس ہوا۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اور جسٹس امین الدین خان، یہ 2 ممبر تھے۔ انتظار کیا جاتا رہا جسٹس منصور علی شاہ آئیں گے، جسٹس منصور علی شاہ نہیں آئے۔ کہا یہ بھی جا رہا ہے کہ چیف جسٹس آف پاکستان قاضی فائز عیسیٰ نے ایک تجویز دی، ان کی تجویز یہ تھی کہ جسٹس منصور علی شاہ کو 63A کا جو ریویو ہے اس میں شامل کیا جانا چاہیے۔ اب ہم واپس چلتے ہیں جسٹس منیب اختر کے پہلے خط کے اوپر۔ اس پہلے خط میں جسٹس منیب اختر یہ کہتے ہیں کہ جب ایک کمیٹی ججز کمیٹی اجلاس میں قاضی فائز عیسیٰ مائنورٹی میں تھے تو اس وقت ان کی یہ رائے تھی کہ سینئر جج آف سپریم کورٹ کی سربراہی میں ایک 5 رکنی بینچ تشکیل دیا جائے، تو اب انہوں نے یہ جو بینچ تبدیل کیا ہے اس کی ان نون ریزن ہے، اس کی وجوہات ہمیں معلوم نہیں ہو سکی۔ اس کے بعد اب چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے تجویز دی کہ جسٹس منصور علی شاہ کو اس میں ایڈ ہونا چاہیے، لیکن جسٹس منصور علی شاہ صاحب نہ کمیٹی میں آئے اور نہ ہی ان کی جانب سے کوئی ہماری اطلاعات کے مطابق کوئی رضامندی ظاہر کی گئی، تو پھر اب جسٹس نعیم اختر افغان کو آرٹیکل 63A ریویو کیس میں بینچ میں شامل کیا گیا ہے، اور اس کے بعد 5 رکنی بینچ مکمل ہو چکا ہے۔ 11:30 بجے اس کیس کے اوپر سماعت ہوگی۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ کیس اب تو بالکل کلیئر ہو گیا ہے، 5 رکنی بینچ تشکیل دے دیا گیا ہے، پروسیڈنگ آگے بڑھے گی اور پھر اس کے بعد کنکلوڈ ہو جائے گا یہ معاملہ۔ شاید 1 یا 2 ہیئرنگز ہوں اور اس کے بعد یہ چیزیں ڈیسائیڈ ہو جائیں۔ جیسے یحییٰ آفریدی کے حوالے سے اگر ہم بات کریں تو وہ بھی سینئر جج آف سپریم کورٹ ہیں، لیکن ان کو ایک آفر پریکٹس اینڈ پروسیجر ججز کمیٹی میں شامل ہونے کی ایک تجویز دی گئی تھی، لیکن انہوں نے بھی اس پہ بھی معذرت کی تھی۔ تو یہ بہرحال اپڈیٹ ہے۔ 11:30 بجے کیس کی سماعت ہوگی، جس کے بعد عدالتی ہیئرنگ کے اوپر تفصیل سے آپ کو بتائیں گے۔ اس وقت تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔